शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आइए चलते हैं आज की कहानी की जानिब। पहले पहल जब शाइस्ता से मुलाकात हुई तो मैं बहुत हैरान थी कि वो इतना कम क्यों बोलती है, धीमे धीमे लहजे में बात करती। इतनी खामोश तब लड़की मैंने कभी ना देखी थी। इसकी खामोशी के सबब उन्होंने इसको मगरूर समझ लिया और वो भरी क्लास में तन्हा रह गई, लेकिन मैंने इसी की हमनशिस्त बनना पसंद किया और उसकी खामोश शख्सियत से समझौता कर लिया। बिलाखिर उसने मुझसे दोस्ती कर ली। वो सिर्फ मुझसे बात करती, मैंने भी उसके सिवा किसी और को सहेली ना बनाया। यूं हम एक जान दो कालिब हो गए। रफ्ता रफ्ता मुझे इल्म हो गया कि वो खामोश तब और आदम बेजार बिल्कुल नहीं है। इसके माहौल ने इसे ये रवैया अपनाने पर मजबूर कर दिया है। शाइस्ता दरअसल एक जमींदार घराने से ताल्लुक रखती थी। एक ऐसा रिवायती खानदान जहां लड़कियों का ज्यादा बात करना मयूब समझा जाता था। इसे बचपन से ही कम बोलने की हिदायत की गई थी। इसकी मां भी कम गो मध्यम लहजे में बात करने वाली सहमी सहमी सी औरत थी। हालांकि वो एक प्यार करने वाली मां और बहुत अच्छी सोच रखने वाली खातून थी, लेकिन शाइस्ता का बाप एक रिवायती किस्म का जागीरदार था। भाई भी बाप के नक्श कदम पर चलते थे। उनके यहां दौलत की तो फरावानी थी, लेकिन औरत की पैदाइश को जुर्म जाना जाता था, तभी इस पर कई तरह की पाबंदियां आयद की जाती। ताहम ये शाइस्ता की खुशकिस्मती थी कि उनके यहां लड़कियों को पढ़ने से नहीं रोका जाता था, क्योंकि उनके लड़के आला तालीम याफ्ता होकर घरों को वापस आते तो अपने खानदान की लड़कियों से शादी से इनकार कर देते थे और बाहर से पढ़ी लिखी लड़कियां बीवियां बनाकर ले आते थे। इस सूरत हाल को देखते हुए बुजुर्गों ने अपनी बच्चियों पर से पाबंदी हटा ली और उनको कॉलेज और यूनिवर्सिटी में भी पढ़ने की इजाजत दे दी गई, इस शर्त के साथ कि वो किसी गैर लड़के को नजर भर कर भी ना देखेंगी। वो मुझसे कहती, सारा तुम नहीं जानती कि हमारा माहौल कैसा है। एक बात को बार बार समझाया जाता है, ऐसी बातों से हमारी शख्सियत आहिस्ता आहिस्ता मस्ख होकर रह जाती है। जिंदगी के बड़े फैसले तो कुजा हम अपने छोटे फैसले खुद नहीं कर सकते। शाइस्ता कैसी बातें करती हो, तुम्हारी बातें मेरी समझ से बाहर है। अब जमाना बहुत बदल गया है, न जाने तुम्हारा घराना किस दौर में रहता है। तुम अभी नहीं समझ सकती, लेकिन वक्त आने पर समझ जाओगी। खैर, मुझे अपनी दोस्त से गरज थी जो निहायत हमदर्द और अच्छी फितरत की लड़की थी। मुझे इसको देखकर दुख होता था। डर और खौफ उसके अंदर शामिल हो चुका था, खुद एतमादी रुखसत हो गई थी। इसकी बड़ी बड़ी आंखें अक्सर खाली खाली और वीरान नजर आती थीं। इसकी बातें कभी कभी मेरे लिए बहुत परेशानी का बाइस बनती थीं। मैं कहती, इतनी खुशकिस्मत तो हो कि तुम गांव से कॉलेज तक पहुंच जाती हो। वो कहती, बैरून मुल्क तालीम दिलवाना हमारे भाइयों का नसीब और हम कॉलेज तक भी ना पढ़े तो तहजीब याफ्ता कैसे कहलाएंगे। जब मैंने कॉलेज में दाखिला लिया, मुझे भाई ने कहा था, कान खोल कर सुन लो, तुम्हारी आंखें सिर्फ किताबें देखने के लिए तुम्हारे साथ जा रही हैं। कान सिर्फ लेक्चर सुनने के लिए और हाथ पांव पढ़ाई के कामों में इस्तेमाल होने के लिए। अगर उनका जरा भी गलत इस्तेमाल हुआ तो आंखें निकाली जा सकती हैं, कान बंद किए जा सकते हैं और हाथ पांव तोड़े भी जा सकते हैं। उन्हीं बातों की वजह से वो क्लास फेलोज से बहुत कम बात करती थी। हमारे साथ बहुत अच्छे घरानों के तलबा पढ़ते थे। वो शाइस्ता से बात करने के ख्वाहिशमंद थे, मगर वो किसी की जानिब देखती तक न थी, जैसे कोई निगरां हर वक्त उस पर मुकर्रर रहता हो। इसके साथ आने वाला ड्राइवर और गार्ड भी सारा दिन कॉलेज से बाहर बैठा रहता था। वो एक ऐसी कैद में थी जिसकी कोई सलाखें न थीं, मगर उसकी शख्सियत रोज ही टूटती और रोज ही बिखरती रहती। मुझे कभी कभी बहुत ज्यादा दुख होता था। हमारी क्लास में एक लड़का अख्तर था। वो बहुत सुलझा हुआ और बातहजीब, किसी अच्छे खानदान का चश्मो चिराग लगता था। होशियार और ज़हीन भी इस जैसा कोई ना था। पढ़ाई में हम अक्सर तालिब इल्म इससे मदद लिया करते। शाइस्ता को कोई परेशानी या मुश्किल होती तो वो मुझसे कहती और मैं उसका मसला अख्तर से हल करवा दिया करती थी। मैंने एक बात नोट की थी कि शाइस्ता कभी कभार किसी लड़के की बात का जवाब दे दिया करती थी, मगर अख्तर से बिल्कुल भी बात ना करती थी। एक दो बार अख्तर ने कोशिश भी की तो उसने बुरी तरह उसे झिड़क दिया। अख्तर बहुत अच्छा लड़का था। रफ्ता रफ्ता मेरी उसके साथ दोस्ती हो गई, मगर मुझे ये एहसास भी हुआ कि इससे दोस्ती करने की वजह से शाइस्ता मुझसे दूर हो गई है। जहां मैं और वो बैठी होती और वो आ जाता तो वो फौरन उठकर चली जाती थी।
इस बात को वो भी महसूस करता था मगर कुछ कहता नहीं था। एक दिन तो शाइस्ता ने हद कर दी। अख्तर क्लास में आया, वहां 2-3 तालिब इल्म और भी मौजूद थे। वो हमारी तरफ आ गया। मैंने सलाम किया, उसने जवाब दिया और कहा कि अब की सहेली सलाम का जवाब देने से ना आशना है, क्या इसको सलाम की फिजत किसी ने नहीं बताई। इसका इतना कहना था कि शाइस्ता ने आगे बढ़कर उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया और क्लास रूम से चली गई। सब हैरान रह गए। मुझे इस बात ने अफसुर्दा कर दिया। मैंने सोचा कि कल आएगी तो इससे बात करूंगी। मैंने अख्तर से पूछा, तुम ही बताओ असल मामला क्या है? आखिर शाइस्ता का गैर मामूली रद्द अमल तुम्हारे साथ क्यों है? वो चुप रहा, तब दिलजोई की खातिर में बोली, दरअसल तुमको पता नहीं कि ये किस घराने से ताल्लुक रखती है। उसका भी कसूर नहीं, हर इंसान अपने साथ अपना खानदानी पस मंजर लेकर आता है। कोई दूसरा ना समझे तो ऐसी बातें वकूअ पजीर हो जाती है। तब वो गोया हुआ, सारा, आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि मैं तुमसे भी ज्यादा उसकी फैमिली को जानता हूं क्योंकि वो मेरी कजिन है। हैरत से मेरा मुंह खुला का खुला रह गया, ताहम उसने मसला ना बताया और चला गया। आज कैसा दिन था? मैं घर आ गई मगर अभी तक जहन में आज के दिन का यह वाकया गर्दिश कर रहा था। कभी मुझे अख्तर का ख्याल आता और कभी शाइस्ता का। मैं सोचती रही कि आखिर शाइस्ता ने मुझे क्यों नहीं बताया कि अख्तर से इसकी रिश्तेदारी है। तमाम बातों ने मेरे जहन को उलझा कर रख दिया। तमाम रात परेशान रही। अगले दिन तो मेरी उलझन में और भी इजाफा हो गया कि दोनों ही कॉलेज नहीं आए थे। घर आकर शाइस्ता का नंबर मिलाया। मैंने कहा, शाइस्ता, तुम्हारे नाम का मतलब तो उजाला है, फिर क्यों तुमने मेरे दिल में अंधेरा भर दिया? इसकी आवाज भारी भारी लग रही थी, जैसे तमाम रात रोती रही हो। कहने लगी, अगर तुमने अख्तर के बारे कोई बात करनी है तो कोई बात नहीं हो सकती, लेकिन वो तो कहता है कि तुम उसकी कजिन हो। ये सुनकर वो एक लम्हे को सकते में आ गई। फोन में उसकी सांसों के अलावा कोई आवाज सुनाई ना दे रही थी। मुझे बताओगी नहीं तो यकीनन तुम्हारे दिल का बोझ तुमको गिरा देगा। मुझको दोस्त समझती हो तो बता दो, मैंने मिन्नत की। अच्छा, मैं ड्राइवर को भेजती हूं, तुम आ जा। थोड़ी देर बाद ही इसका ड्राइवर मुझे लेने आ गया। मैं अम्मा को बताकर उसके घर चली गई। वो मुझसे मिलते ही रो पड़ी। काफी चुप कराने की कोशिश की मगर उसके आंसू ही न थमते थे। पता नहीं इसने कितनी मुद्दत से जज्बात के मौजूर पानियों को रोका हुआ था। मैंने कहा, शाइस्ता, तुमने आज तक मुझे ना बताया कि अख्तर तुम्हारा कजिन है। ये बात तो मैं दर व दीवार से भी छुपाना चाहती हूं। ये तब की बात है जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी कि मेरा रिश्ता इससे तय कर दिया गया था। वो मेरी खाला का बेटा है और उसका बाप मेरे वालिद का चचाजाद है। अम्मा बड़ी और खाला छोटी थी। मेरा कोई मामू नहीं है। नाना की जायदाद की वारिस दोनों बेटियां थीं। बाबा और खालू का आपस में बहुत अच्छा ताल्लुक था और जमीन भी मुश्तरका थी। मोहब्बत तकसीम हुई और ना जमीन। बाबा नाना के बड़े दामाद थे जबकि खाला की मंगनी हुई थी, इसलिए मेरे वालिद की बात इस घर में हतमी फैसले की हैसियत रखती थी। एक दिन बाबा घर आए तो बहुत गुस्से में थे। उन्होंने बताया कि खाला का मंगेतर कुछ ठीक तेवर नहीं रखता। वो जमीन फरोख्त करके फैक्ट्री लगाना चाहता है। वालिदा बोली, अपने हिस्से की जमीन फरोख्त कर रहा है तो बेचने दो, हम रोकेंगे तो वालिद साहिब कहेंगे कि जमीन उनकी है। बेशक उन्हीं की है, वो अभी हयात हैं और जमीन के मालिक भी, लेकिन मकबूल अभी उनका दामाद नहीं बना। अभी से इसे होने वाली बीवी के हिस्से की जमीन बेचने की किया लगी हुई है। मैं अपनी जिंदगी में तो ये होने नहीं दूंगा और ना ही अब तुम्हारी बहन की शादी इसके साथ होने दूंगा। ये क्यों भूल रहे हैं कि वो आपका चचाजाद भी है? आप इस मामले के बीच में मत पड़ी। मैं वालिद साहिब से बात करती हूं। वालिदा ने अपने वालिद से बात की तो नाना बोले, बेटी, ये जमीन आज भी उन्हीं की है, कल भी। मैं कुछ दिनों का मेहमान हूं, आज कल मैं छोटी लड़की की शादी कर रहा हूं, इसके बाद वो जाने उनके काम। वालिद को नाना का ये जवाब सख्त नागवार गुजरा तो उन्होंने अपने चचाजाद को मना किया। उसने कहा कि अब की जमीन तो नहीं फरोख्त कर रहा। बात बढ़ते बढ़ते झगड़े की शक्ल इख्तियार कर गई। उन्होंने अपनी जमीन के साथ कुछ जमीन नाना की भी फरोख्त कर दी
تو بابا نے ان سے تعلق ختم کر دیا اور نانا سے بھی کہہ دیا کہ اگر اپنے مقبول سے بیٹی بیاہی تو اپنی بڑی بیٹی کو اپنے گھر لے جانا، میں اس کو طلاق دے دوں گا۔ نانا کے لیے ضعیفی میں یہ معاملہ ایک امتحان سے کم نہ تھا۔ اب صرف ایک ہی راستہ تھا کہ بڑے داماد کو راضی کرنے کے لیے چھوٹے یعنی مقبول کی منت کریں کہ وہ جا کر ان کے بڑے داماد کو منت سماجت کر کے منا لے، تاکہ بڑی لڑکی کا گھر بسا رہے اور وہ چھوٹی کو بھی بیاہ کر اس کے گھر کا کر دیں۔ نانا کے ساتھ یہ سب اس وجہ سے ہو رہا تھا کہ زمین اور جائیداد تھی مگر بیٹا نہ تھا۔ اگر کوئی بیٹا ہوتا تو وہ خود اس معاملے کو سمجھ لیتا۔ نانا کی عمر اس وقت 70 سال تھی، وہ بھلا کیوں کر جوان خون کا مقابلہ کر سکتے تھے۔ بچپن کی منگنی تھی، تبھی خالہ بھی خوف سے مری جاتی تھی کہ کہیں مقبول سے ان کی شادی کا معاملہ کھٹائی میں نہ پڑ جائے۔ ادھر مقبول بھی اپنی منگیتر کو نہ کھونا چاہتے تھے۔ سارا فساد زمین کا تھا جو میرے والد کا پھیلایا ہوا تھا۔ وہ زمین کی فروخت سے نالاں تھے۔ جب بھی گھر میں خالہ کی شادی کا تذکرہ چلتا، وہ آپے سے باہر ہو جاتے اور شور مچا دیتے۔ دراصل وہ اس گھر میں اپنے بڑے ہونے کا فائدہ اٹھا رہے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ بچپن کی منگنی کے سبب خالہ اور مقبول ایک دوسرے کو چاہتے ہیں۔ وہ یہ شادی نہ ہونے دے کر اپنے چچازاد کو زمین فروخت کرنے کی سزا دینا چاہتے تھے۔ مجبور ہو کر مقبول میرے والد کے پاس آئے، اپنی پگڑی ان کے پیروں میں ڈال دی اور کہا کہ زمین فروخت کر چکا ہوں، آپ راضی نہیں ہیں تو زیادہ رقم خریدار کو دے کر زمین واپس لیے لیتا ہوں۔ خریدنے والا بھی ہمارا رشتہ دار ہے، ضرور ہماری مجبوری پر مان جائے گا بشرط یہ کہ اب ناراضگی ختم کر دیں۔ غرض خریدار کو زیادہ رقم دے کر زمین واپس لے لی گئی، مگر والد صاحب دل سے راضی پھر بھی نہ ہوئے۔ بہرحال خالہ کی شادی مقبول چچا سے ہو گئی۔ والدہ نے خالہ سے عہد لیا کہ اگر میرے ہاں لڑکی ہوئی اور اگر تمہارا پہلا لڑکا ہوگا تو تم میری بیٹی کو اپنی بہو بناؤ گی۔ خدا کی کرنی شادی کے 10 ماہ بعد خالہ نے اختر کو جنم دیا۔ میں اختر سے 1.5 برس بڑی ہوں، لیکن جنم دن سے ہی مجھے اختر کے نام کا کر دیا گیا تھا۔ اس رشتہ پر تمام خاندان والے راضی تھے۔ اس کی وجہ وہی کہ ایک تو دشمنی ختم ہو گئی، دوسری زمین تقسیم نہ ہو سکی۔ وقت گزرتا رہا، اختر مزید پڑھنے شہر چلا گیا کیونکہ اس کے والد ان دنوں شہر میں تھے اور کالج بھی شہر میں تھا۔ مجھے بھی شہر کے کالج میں داخلہ لینا تھا۔ والد اور بھائی نے اس شرط پر داخلہ دلوایا کہ وہاں نہ تو خالہ کے گھر جاؤ گی اور نہ اختر سے بات کرو گی۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی، گویا بابا نے ابھی تک خالو کو دل سے معاف نہ کیا تھا۔ انہوں نے خالہ سے شادی کے بعد بیوی کی زمین بیچی تو بابا کی دشمنی پھر سے اود آئی۔ اب ان کے لیے دل صاف کر لینا امر محال ہوا اور مجھے بھی ان کی نیت کا پتہ چل گیا۔ میں نے عہد کر لیا۔ دل میں اختر کے لیے نرم گوشہ تو بچپن سے تھا، مگر تعلیم کی خاطر وعدے کا پاس بھی تھا، لہذا میں نے کالج میں محتاط رویہ اپنا لیا، حالانکہ دل سے ایسا نہ چاہتی تھی۔ اختر نہیں جانتا کہ میں کس لیے اس کے ساتھ بات نہیں کرتی اور محتاط رہتی ہوں، اس پر ظاہر بھی نہ کر سکتی تھی۔ خود سے اسے دور رکھنے کی خاطر اس کے سوا چارہ نہ تھا کہ بے رخی سے پیش آؤں تاکہ وہ میری طرف سے مایوس ہو جائے۔ میں اس سے بات کرنا چاہتی تھی، بتانا چاہتی تھی، مگر خوف تھا کہ مجھے کالج سے نہ ہٹا لیا جائے اور پڑھائی کا سلسلہ منقطع نہ ہو جائے اور میں اس کو دیکھنے سے بھی رہ جاؤں۔ اختر نے میرا جینا مشکل کر دیا ہے، نہ اس سے دور جا سکتی ہوں اور نہ بات کر سکتی ہوں۔ تم ہی بتاؤ میں کیا کروں؟ واقعی میری سہیلی بہت دکھی تھی۔ ہم دونوں ہی نہیں جانتی تھیں کہ اس کہانی کا انجام کیا ہوگا۔ میں نے بھی اختر کی آنکھوں میں شائستہ کے لیے پیار کی قندیلیں جلتی دیکھی تھیں، مگر گھر والوں کے خوف سے وہ بیچاری مجبور تھی۔ اگر اس کے ساتھ ایسا رویہ نہ رکھتی تو وہ ضرور اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا، اور یہ بات جب شائستہ کے گھر تک پہنچتی تو اس کے لیے بہت خطرناک ثابت ہوتی۔ میں نے کہا، صبر سے کام لو، یہ 2 سال کسی طرح پورے کر لو، اس کے بعد اپنے جذبات تم اپنی خالہ تک پہنچا لینا، وہی کوئی رستہ نکالیں گی۔ صبر کے ساتھ شائستہ نے تعلیمی سال پورے کیے اور ایک دن مجھ سے مدد چاہی۔ میں نے اس کی خالہ کو فون کیا، اپنا نام بتایا۔ وہ شفیق آواز میں بولے، ارے میں خود تم سے بات کرنا چاہ رہی تھی مگر تمہارا نمبر نہیں تھا۔ جانے شائستہ کو کیا ہوا ہے، اختر سے اتنی نفرت کرنے لگی ہے، تم سے اس کا سبب پوچھنا چاہ رہی تھی۔ خالہ
وہ نفرت نہیں کرتی، وہ تو اختر سے محبت کرتی ہے، لیکن اس کے والد نہیں چاہتے کہ ان کی شادی ہو۔ آپ اپنی بہن سے بات کیجیے۔ میں نے بات کی ہے، وہ کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیتی۔ تو پھر اپنے والد شوہر کو شائستہ کے بابا کے پاس بھیجیے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ وہ اور ان کے شوہر انکل کے پاس اختر کے لیے شائستہ کا ہاتھ مانگنے گئے تو انہوں نے نہ صرف انکار کیا بلکہ ان کو بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا۔ اب کیا رہ گیا تھا؟ شائستہ اور اختر نے کہا کہ ہم اکٹھے خودکشی کر لیتے ہیں۔ ان کے نانا حیات تھے، بولے ابھی میں زندہ ہوں، تم لوگوں کو خودکشی کرنے کی ضرورت نہیں، جیسا کہتا ہوں کرو۔ خالو مقبول کو بھی اپنی بے عزتی پر غصہ تھا۔ انہوں نے چپکے سے بڑی خالہ سے رابطہ کر کے ان کو اکسایا کہ بیٹی کا ساتھ دو، میں شائستہ اور اختر کی شادی کرا دیتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ تمہارا شوہر کیا کر لیتا ہے۔ پہلے تو شائستہ راضی نہیں تھی، پھر نانا کے سمجھانے پر اس نے اپنے باپ کے گھر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر باد کے دیا اور نانا کے پاس چلی گئی۔ ایک خط اپنے والد کے نام لکھ کر رکھ آئی کہ میری غلطی، میرے قصور کو معاف کر دیا جائے، مجھے واپس لانے کی کوشش مت کیجیے گا ورنہ نانا خود اب کے خلاف عدالت میں گواہی دیں گے۔ وہ میرا نکاح اختر سے پڑھانے اور عدالتی کارروائی کرنے کے بعد ہم کو دبئی روانہ کریں گے۔ فکر نہ کیجیے، خالہ نے اپنے ترکے کی تمام زمین میرے نام کر دی ہے۔ آپ کو زمین چاہیے تھی، وہ آپ کی بیٹی کو مل گئی ہے، باقی ہر کسی نے اپنا حق لے لیا ہے۔ اس میں آپ کی ناراضگی بیجا ہے، اپنے نانا سے بدلہ لینا ہے تو لے لیجئے گا۔ ہم تو اس وقت وطن کو خیر باد کہہ چکے ہوں گے، اور اگر آپ نے اس عمر میں میری والدہ کو طلاق دی تو ان کو سنبھالنے کے لیے ان کے بیٹے موجود ہیں۔ وہ دن اور آج کا دن شائستہ سے سب نے رابطہ رکھا سوائے اس کے باپ نے، جس کا زندگی بھر اس کو غم رہے گا۔ ناظرین، ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔